बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने इमरान खान साहब का बड़ा खूबसूरत इंटरव्यू देखा है जो कासिम अली शाह को दे रहे थे। तो कासिम अली शाह ने सबसे पहला सवाल पूछा कि इस दुनिया में सबसे अचीवमेंट किस लीडर की हैं। तो इमरान खान ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। उन्होंने कहा कि इस दुनिया में सबसे खूबसूरत और सबसे बिग अचीवमेंट हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, जिन्होंने उस माशरे में जो बटा हुआ था, जो इतना बटा हुआ था कि कोई असहाब ही नहीं है, और मैंने उनको देखा कि उन्होंने उस माशरे को यकजा किया। और मक्का फ़तह के बाद जब वो मक्का में पहुँचे तो उन्होंने ऐलान कर दिया कि सबको मैं माफ़ करना चाहता हूँ। उनकी अचीवमेंट पे अमल करते हुए आज पूरी दुनिया अमल कर रही है, आप ये माने या ना माने, क्योंकि उनकी अचीवमेंट हजूर पाक की, हमारी अचीवमेंट की दुनिया अमल कर रही है अभी, लेकिन हम नहीं अमल कर रहे, क्योंकि हम उस चीज़ पे अमल कर रहे हैं जो नफ्सा नफसी की है, जो लालच की है, जो करप्शन की है। क्योंकि अमर अल मरूफ मैं जब कहता हूँ तो ये लोग समझते नहीं हैं। अमर अल मरूफ का मकसद ये होता है कि आप जहाद करें, जहालत के ख़िलाफ़ जहाद करें, जुल्म के ख़िलाफ़ जहाद करें, महंगाई के ख़िलाफ़ जहाद करें, आप नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ जहाद करें। तो उसने दूसरा सवाल पूछा कि नेल्सन मंडेला जो है दुनिया का सबसे बड़ा सियासी लीडर है। तो उन्होंने एक ही जवाब दिया। उन्होंने कहा कि नेल्सन मंडेला वो बंदा है जो 27 साल जेल में रहने के बाद जब रिहा हुआ तो उसे साफ़ी ने पूछा कि आप अब क्या करना चाहेंगे। तो उसने कहा कि मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ, पीछे जो हो गया उसको मैं छोड़ देता हूँ, आगे बढ़ना चाहता हूँ। इसलिए कि मैं अगर पिछले कामों पे और पिछले जो जुल्म सितम मुझ पे हुए हैं उन पे चल पड़ा तो मेरी कौम आगे नहीं जा सकेगी। इसलिए मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ। लेकिन एक बात है, जिन लोगों ने करप्शन की है, जिन लोगों ने इस मुल्क पे जुल्म किया, जिन लोगों ने इस मुल्क पे अपनी अमरीत मसलत की है, उनको मैं माफ़ नहीं करूँगा। यही बात इमरान साहब ने कही कि मैं सबको माफ़ कर सकता हूँ, सबको मैं माफ़ कर सकता हूँ, लेकिन करप्शन की माफ़ नहीं हो सकती, क्योंकि करप्शन एक ऐसी दीमक है जो माशरे को जड़ से काटना शुरू करती है। क्योंकि जब से पाकिस्तान बना इस मुल्क पे 30 साल इन दो ख़ानदानों ने हुकूमत की है। इन्होंने करप्शन को ख़त्म करने के बजाय करप्शन की है। ये 30 साल मुल्क को लूटते रहे हैं। ये 30 साल मुल्क पे कब्ज़ा किया हुआ था इन्होंने हर महकमे में, इन्होंने हर अदारे में अपने बंदे बिठाए हुए हैं। और मैं इनको कभी किसी सूरत नहीं माफ़ कर सकता, इसलिए कि इन लोगों ने गरीबों का ख्याल नहीं किया। इन लोगों ने जुल्म किए गरीबों पे और अपने महल्ला तमीर किए। कोई एवन फील्ड बनाया, कोई पेरिस माल बनाया, कोई पाकिस्तान में स्टेट्स बनाई हुई है इन्होंने। तो मैं हर एक चीज़ माफ़ कर सकता हूँ, हर एक चीज़, लेकिन करप्शन को नहीं माफ़ कर सकता। तो उन्होंने कहा, कासिम अली शाह ने सवाल किया कि अगर आप क्या देखते हैं आइंदा मुस्तकबिल। तो उन्होंने कहा मैं अपनी कौम का अच्छा मुस्तकबिल देखता हूँ, क्योंकि मेरी कौम जो है, मैंने जब से ये 26 साल हो गया मैंने जो स्ट्रगल शुरू की थी, अब से जब से मैं हुकूमत से उतरा हूँ, तो मुझे नज़र आ रहा है कि मेरी यूथ में जो है ना वो चेंज आ रही है। मेरी यूथ में शऊर आ रहा है, वो समझ रहे हैं अच्छे बुरे की तमीज़। इसलिए मैंने कहा अमर अल मरूफ पे अमल करोगे तो ये कौम तरक्की करेगी। और जिस दिन मेरी कौम ने ये ठान लिया, अमर मरूफ पे अमल करना शुरू कर दिया, ये कौम मेरी तरक्की करेगी। अगर इस पे अमल नहीं करेगी तो मेरी कौम फिर पीछे चली जाएगी। इसलिए मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि मेरी 12 करोड़ जो यूथ है वो मेरा साथ दे रही है। अभी तक मैं देख रहा हूँ कि उनमें शऊर बढ़ रहा है, मैं देख रहा हूँ कि उनमें समझ बढ़ रही है। इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि पाकिस्तान में अगर आइंदा तरक्की करनी है तो इनके यूथ को मैं मौका दे रहा हूँ एक लीडर बनने के लिए, एक मुल्क में
امر بالمعروف کا ساتھ دینے کے لیے، کیونکہ امر بالمعروف آپ کو کہتا ہے کہ جہاد کرو. جہاد اس لیے کہتا ہے کہ غربت کے خلاف جہاد کرو، ناانصافی کے خلاف جہاد کرو، اس ملک میں جو ظلم ستم ہوتا ہے اس کے خلاف جہاد کرو، آمروں کے خلاف جہاد کرو. کیونکہ امر بالمعروف کہتا ہے کہ انسان کو حقوق دیے جائیں، انسان کو زندہ رہنے کے لیے برابر کے حقوق دیے جائیں. تو اس لیے میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ تعالیٰ نے پھر مجھے موقع دیا، میں نے پہلے بھی سنتے رسول پہ عمل کرتے ہوئے میں نے اسلامی معاشرہ بنانے کے لیے بہت سے فعالیہ ریاست کا میں نے تصور پیش کیا، جس میں ہیلتھ کارڈ، جس میں لنگر کھانے، جس میں پناہ گاہیں، جس میں امیر غریب کا فرق مٹانے کے لیے، جس میں میرٹوکریسی میں اپنے دور میں بھی کوشش کرتا رہا. کوئی میرا خاندان کا بندہ میں نے اپوائنٹ نہیں کیا. کوئی بندہ مجھے بتا دے، میرے خاندان کا ایک بندہ بھی میں نے کہیں اپوائنٹ نہیں کیا. میں نے کوشش کی تھی کہ ہر محکمے میں میرٹ لائی جائے، ہر محکمے میں ایک سسٹم کے تحت میرٹ لائی جائے. میرا کوئی بندہ نہیں تھا، میرا کوئی ایسا بندہ میں نے نہیں لگایا کہ جو آپ کہہ سکیں کہ یہ آپ کا رشتہ دار ہے. تو اس لیے میں کوشش کر رہا ہوں. اور اس نے یہ سوال کیا کہ مجھے بھی آپ ٹکٹ دے سکتے ہیں. میں کیونکہ 24 سال سے پڑھا رہا ہوں، میں نے فوج میں پڑھایا، ججز کو پڑھایا، سب کو پڑھایا. انہوں نے کہا بالکل آپ بھی آ سکتے ہیں. بلکہ پڑھے لکھے طبقے کو جب دیکھیں کہ ملک میں ظلم ہو رہا ہے، ان کو بھی سیاست میں آنا چاہیے. ہمارے جتنے بھی پیغمبر گئے ہیں وہ بھی سیاست ہی کر رہے تھے، کیونکہ ملک میں جو ظلم تھا، ملک میں جو ناانصافی تھی، ملک میں جو تفرقہ بازی تھی، اس کو مٹانے کے لیے ہر ایک بندے کو جب دیکھے تو کوئی بھی بندہ ہو جو ویل ہو، جو مطلب کہ اپنی زندگی اچھی گزارا ہو، لیکن وہ معاشرے میں اگر دیکھے کہ معاشرے میں ظلم ہو رہا ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، مہنگائی کا طوفان ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو اس کو بھی سیاست میں آنا چاہیے. اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ کوئی بھی جو ہے نا غیر سیاسی نہیں ہوتا، اس کو کسی نہ کسی طریقے سے سیاست میں آنا پڑتا ہے. اگر آپ غیر سیاسی رہیں گے تو وہ عوام ہے، جو عوام جو ہے اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوتا. جو انسان جو ہے وہ غیر سیاسی ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے میں بار بار کہتا ہوں. تو مجھ پہ یہ مذاق اڑاتے تھے، یہ مذاق کی بات نہیں ہے. میں صحیح بات آپ سے کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. میں نے قوم کو جو میں دیکھ رہا تھا 8 مہینے پہلے، جس طرح مجھے رات کے اندھیرے میں نکالا گیا، میں نے سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عوام میں اتنا شعور دیا. کیونکہ میں نے فلاحی ریاست کے لیے کام کیا، میں نے لوگوں کے لیے کام کیا، میں نے غریبوں کے لیے کام کیا. جب غریب کی جو ہے نا جس کو کہتے ہیں بدوا، وہ 7 سمانوں پہ جاتی ہے. اس لیے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. غریب کو اگر آپ سہولت دیں گے، غریب کی آپ مانیں گے، غریب کو آپ مہنگائی کم کریں گے، تو اس کی دعائیں جو ہے 7 سمندر پار اور 7 سمانوں پہ پہنچتی ہیں. اور اس لیے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ مجھے ہر موقع پہ اللہ نے کامیاب کیا. اور امید کرتا ہوں اگر عوام کا ساتھ دیا، اللہ تعالیٰ کی مدد میرے ساتھ رہی، تو میں انشاءاللہ آندہ بھی کامیاب ہوں. پاکستان زندہ باد.